मैं पैदाइशी तौर पर एक आंख से नबीना था, मगर देखने में बिल्कुल ठीक लगता था। ये बात मेरे माँ बाप के अलावा किसी को मालूम नहीं थी। मेरा नाम बिलाल था और मेरा ताल्लुक फैसलाबाद के गरीब गुलियारे से था। मेरे अबू साइकिल मरम्मत का काम करते थे और अम्मी घर में कढ़ाई करती थी। मैं स्कूल जाता था, मगर दूसरे बच्चे मेरा मजाक उड़ाते कि मैं गरीब गुलियारे से हूँ और मेरा कुछ नहीं बन सकता। मैं अक्सर गुस्से में आ जाता, लेकिन मेरे अबू मुझे हमेशा सब्र और शुक्र की तलकीन करते। एक दिन मैं नौकरी की तलाश में दर बदर फिर रहा था कि गली के पीछे रास्ते में एक फकीरनी जुलेखा बैठी थी। उसने मुझे आवाज दी और कहा कि तुम्हारी दौलत तुम्हारे पीछे चल रही है। मैं हैरान रह गया। फिर उसने कहा कि तुम भी मेरी तरह एक आंख से अंधे हो। ये बात सुनकर मैं कांप गया, क्योंकि ये राज सिर्फ मेरे पास था। मैं उसके पास गया तो उसने मुझसे कहा कि मुझसे निकाह कर लो, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। मैंने दिल में आकर सोचा कि अगर फायदा हुआ तो ठीक, वरना छोड़ दूंगा, और मैंने निकाह कर लिया। जब उसे घर ले आया तो उसे एक पुराने कमरे में बिठा दिया, लेकिन जब वापस गया तो वो गायब हो चुकी थी। और वहाँ एक अजीब हकीकत सामने आई कि वो फकीरनी नहीं बल्कि एक खास आजमाइश थी। वक्त गुजरता गया, मैं अपने अबू की नसीहत पर अमल करता रहा और स्कूल में बच्चों के ताने सुनकर भी सब्र करता रहा। एक दिन मैंने उन सब का जवाब देने की बजाय मुस्कुरा कर कहा, मुझे अपने बाप पर फख्र है जो हलाल रिज़्क कमाते हैं। इस बात पर सब हैरान रह गए। उस्ताद ने भी मेरी तारीफ की। फिर मेरी जिंदगी में बेहतरी आना शुरू हो गई। मेरा अचानक मेरे अबू और अम्मी एक हादसे में दुनिया से चले गए और मैं इतना तनहा अकेला रह गया। मेरा घर वीरान हो गया और मैं मुकम्मल तौर पर टूट गया। लेकिन मैंने उनकी नसीहत याद रखी और अपनी जिंदगी को संवारने का अज़म किया और सब्र और शुक्र के साथ आगे बढ़ने का फैसला किया। इन दिनों एक आंधी आई और मैं डर कर कमरे में छुप गया। बच्चों की तरह रोता रहा। माँ बाप के बगैर जिंदगी कुछ भी नहीं होती। ये बात उनके जाने के बाद समझ आई। मोहल्ले वाले एक महीने तक मेरा ख्याल रखते रहे, फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ने हाथ उठा लिए। एक दिन मोहल्ले के कुछ बुजुर्ग आए। उन्होंने कहा कि इस तरह बैठे रहने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें आगे बढ़ना होगा, तुम पढ़ाई करो और जिंदगी संवारो। मैंने मजदूरी भी शुरू कर दी। जैसे तैसे करके मैंने तालीम मुकम्मल करने की कोशिश की, मगर दिल हर वक्त उदास रहता। मैं इस मोहल्ले से निकल जाना चाहता था, क्योंकि वहाँ रहकर हर याद ताज़ा हो जाती थी। मेरे अबू के एक दोस्त ने, रशीद अंकल, जो दूसरे गांव में रहते थे, उन्होंने मुझे कहा कि अगर तुम यहाँ नहीं रहना चाहते तो मेरे पास आ जाओ, अकेले कब तक रहोगे। मैंने इनकी बात मान ली और अपना छोटा सा घर बेचकर उनके साथ चला गया। रशीद अंकल एक बहुत ही अच्छे इंसान थे। वो स्कूल टीचर थे और गरीब बच्चों को मुफ्त पढ़ाते थे। उन्होंने मुझे भी अपने घर की फरियाद पार की तरह रखा हुआ था। वक्त गुजरता गया, मगर मैं अभी तक वालिदैन के सदमे से बाहर नहीं आ सका। मैं अक्सर खामोश रहता था और किसी से ज्यादा बात नहीं करता था। रिश्तेदार पहले ही हमसे दूर थे, क्योंकि हम गरीब थे। इसीलिए अबू ने भी उनसे ताल्लुक कम कर लिया और अपनी छोटी दुनिया में रहने लगे। रशीद अंकल ने भी मुझे अकेला महसूस नहीं होने दिया। वो हमेशा हौसला दे देते थे। एक दिन मैंने सोचा कि अब मुझे अपनी जिंदगी खुद संवारनी चाहिए और कहीं अलग रहना चाहिए, लेकिन रशीद अंकल ने मुझे जाने नहीं दिया। इसी दौरान उनकी बेटी मेरे लिए खाना लेकर आती थी। मैंने एक दिन उससे बात करके उसे शादी की तजवीज दी, लेकिन वो गुस्से में आ गई और वो बोली कि वो किसी और को पसंद करती है और मैं इसके लायक नहीं हूँ। इसी बात से मुझे बहुत दुख हुआ और मैं वहाँ से चला आया। फिर मैंने एक दूसरे इलाके में जाकर रिहाइश अख्तियार की और नौकरी तलाश करने लगा, मगर हर जगह नाकामी होती रही। कभी काम मिलता और कभी हाथ से निकल जाता। एक दिन भूख और थकन की वजह से मैं बेहोश हो गया। जब आंख खुली तो मैं घर में था। वही औरत जिसने मुझे रहने के लिए कमरा दिया था, उसने पूछा कि क्या हुआ। मैंने कहा, मैं कई दिन से भूखा हूँ और काम भी नहीं मिल रहा। वो मेरे लिए खाना लाई और मुझे माँ जैसा प्यार देने लगी। मैं वहाँ रहकर रोज नौकरी ढूंढता रहा, मगर किस्मत साथ नहीं दे रही थी। इसी दौरान मैंने फिर उसी गली में उस अंधे फकीरनी को देखा। वो कहती थी कि तुम्हारी मुश्किलें खत्म होने वाली हैं। मैं उसकी बात को नजरअंदाज करता रहा, मगर एक दिन उसने फिर कहा कि तुम भी मेरी तरह एक आंख से अंधे हो। ये बात सुनकर मैं कांप गया, क्योंकि ये राज किसी को मालूम नहीं था। मैं उसके पास गया और उसके कदमों में गिर गया। वो बोली कि मुझसे निकाह कर लो, तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। पहले मैंने उसके बात को मजाक समझा, मगर फिर लालच में आकर मैंने उससे निकाह कर लिया। उससे घर ले आया। मैंने उससे पुराने कमरे में बिठाया, मगर जब मैं वापस आया तो वो फकीरनी नहीं थी, बल्कि एक खूबसूरत लड़की बैठी हुई थी। मैंने हैरान होकर पूछा, तुम कौन हो? तो उसने कहा, मैं वही वो फकीरनी थी। मगर अब हकीकत सामने
میں آ گئی ہے۔ یہ سن کر میں حیران رہ گیا، مجھے کچھ سمجھ نہ آیا اور میں وہی بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ جب ہوش آیا تو میں ایک بہت بڑے خوبصورت بنگلے میں نرم بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ میں نے خود کو چٹکی کاٹی کہ شاید میں خواب دیکھ رہا ہوں۔ میں وہی فقیرنی عورت میرے سامنے آئی۔ میں ڈر کر ایک طرف اٹھ گیا۔ وہ مسکرا کر بولی، ڈرو مت، میں تمہاری خیر خواہ ہوں، تم نے میری بہت مدد کی ہے، اب یہ محل، یہ دولت، یہ سب تمہارا ہے، کوئی تم سے نہیں چھین سکتا۔ میں ابھی بھی یہی سوچ سمجھ رہا تھا کہ میں خواب میں ہوں، مگر وہ بار بار کہہ رہی تھی کہ یہ حقیقت ہے، خواب نہیں ہے۔ میں نے پانی پی اور اپنے چہرے پر چیٹنے مارنے اور اس سے پوچھا کہ تم فقیرنی عورت سے اتنی خوبصورت لڑکی کیسے بن گئی؟ تو اس نے کہا کہ میں اصل میں ایک پری ہوں۔ میں ایک جگہ سے گزر رہی تھی جہاں ایک اور شخص مجھے فریب دے رہا۔ سب لوگ اس کے قریب جانے سے ڈرتے تھے کیونکہ اس پر جادو تھا اور وہ عام انسان نہیں تھا۔ میں نے اس کی مدد کرنے کی کوشش کی مگر وہ مجھ پر حملہ آور ہو گیا اور میں گہری کھائی میں گر گئی۔ وہ شخص دراصل ایک جادوگر تھا جو عورت کا روپ دھارے ہوئے تھے اور لوگوں کو دھوکہ دیتا تھا۔ اس نے مجھے اپنے جادو سے قید کر لیا تھا اور مجھ پر ظلم کرتا رہا۔ وہ چاہتا تھا کہ میں اس سے شادی کروں تاکہ وہ اور زیادہ طاقتور ہو جائے، لیکن میں نے انکار کر دیا۔ وہ مجھے روز تکلیف دیتا اور آخر کار میں اس کی قید میں آ گئی۔ پھر اس نے مجھے حکم دیا کہ میں اس کی بات مانوں، مگر میں نے شرط رکھی کہ میں اس کا اڈا دیکھنا چاہتی ہوں۔ جب میں وہاں گئی تو میں نے دیکھا کہ وہاں بہت سے معصوم بچے قید تھے اور میں نے فیصلہ کیا کہ میں ان سب کو بچاؤں گی۔ اس نے مجھے دھمکی دی کہ یا تو میں اس سے شادی کروں یا ہمیشہ کی قید میں رہوں گی، مگر میں نے حوصلہ نہیں ہارا۔ میں نے اس کے لمبے بال جو اس کی طاقت کا راز تھے موقع پا کر کاٹ دیے اور آگ میں ڈال دیے جس سے وہ جل کر ختم ہو گیا، مگر مرتے وقت اس نے بددعا دی کہ میں پھر سے ایک بڑی اندھی فقیرنی بن جاؤں اور کوئی مجھے ٹھیک نہ کر سکے۔ اسی لمحے میں واقعہ فقیرنی بن گئی اور میری بینائی بھی چلی گئی۔ میں سالوں تک اس حال میں بھیک مانگتی رہی۔ پھر ایک دن ایک اور پری مجھے بتایا کہ میری نجات صرف اسی انسان سے ممکن ہے جو ایک آنکھ سے اندھا ہو اور مقررہ راز میں پیدا ہوا ہو۔ میں ڈھونڈتی رہی اور آخرکار تم تک پہنچ گئی۔ تم سے نکاح کر کے میں آزاد ہو گئی۔ یہ دولت بھی تمہاری ہے اور تم ایک نیک انسان ہو، اس کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ یہ سب کہہ کر وہ پری غائب ہو گئی اور مجھے لگا جیسے میں ابھی بھی خواب میں ہوں، مگر یہ سب حقیقت تھی۔ کچھ دن بعد رشید انکل اپنی بیٹی کے ساتھ میرے گھر آئے اور میرے حالات دیکھ کر حیران رہ گئے۔ ان کی بیٹی نے مجھ سے معافی مانگی اور شادی کے لیے ہاں کر دی، مگر میں جان چکا تھا کہ وہ صرف دولت کی وجہ سے بدلی ہے، اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ پھر میں نے نائلہ سے شادی کر لی جو اس گھر کی کرایہ دار عورت کی بیٹی تھی، جو ہمیشہ میرے ساتھ کھڑی رہی۔ اب میں ایک فیکٹری چلا رہا ہوں جہاں غریب مزدوروں کو عزت اور بہتر تنخواہ دیتا ہوں اور میں ہمیشہ اس نیک پری کا شکر ادا کرتا ہوں جس کی بدولت میری زندگی بدل گئی۔ ناظرین، آپ کو آج کی ہماری کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور اس طرح کی مزید سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئے کہانی میں۔